बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम उम्मीदवार जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में लेक्चरर उर्दू के इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं ख़ास तौर पर, और इसके अलावा तहरीरी इम्तिहान की तैयारी करने वाले भी अगर इसमें शामिल हैं तो वो भी किसी न किसी तौर पर इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। आज जो हमारी डिस्कशन होगी वो भी गुज़िश्ता क्लास की तरह दो हिस्सों पर मुश्तमिल होगी। पहले हिस्से में मैं कोशिश करूँगा कि कुछ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुख्तलिफ सवालात जो इंटरव्यू में पूछे जाने के इम्कानात हैं वो डिस्कस कर लिए जाएं, शेयर कर लिए जाएं। और बाज़ औक़ात सवाल से सवाल निकलते हैं, और ख़ुसूसन जो अहम शख्सियात होती हैं उनकी ज़िंदगी के इतने मुख्तलिफ पहलू होते हैं या अदबी जो ख़ुसूसियात होती हैं कि उनकी ख़ुसूसियात के हवाले से बहुत सारे सवालात बनते हैं और पूछे जाने के इम्कानात भी रहते हैं। यकीनन अनासिर खमसा इंटरव्यू या तहरीरी इम्तिहान की तैयारी के लिए दोनों एतबार से ख़ास अहमियत का हामिल है। तो अनासिर खमसा के हवाले से मेरे जहन में यही आइडिया आया कि हम अनासिर खमसा के बारे में जो मुख्तलिफ अंदाज के मुख्तसर सवालात पूछे जा सकते हैं उस पर डिस्कस कर लें, बजाय इसके कि मैं अनासिर खमसा के हवाले से तफसीली आपसे एक एक के बारे में तफसीली आपसे गुफ्तगू करूं या तफसीलात शेयर करूं। उसकी वजह यह है कि हम अनासिर खमसा पर तफसीली वीडियोस पहले भी बना चुके हैं और वो यूट्यूब पर शेयर भी हो चुकी हैं, जिसकी तफसीलात आपके इल्म में हैं। अगर नहीं है तो किसी साथी से आप लिंक लेकर वो वीडियोस को देख सकते हैं। हमने उनमें तमाम जो अनासिर खमसा में शामिल शख्सियात हैं उनकी हयात, उनकी तसानीफ, उनके खिदमात, उनके उसलूब, उनकी अदबी इनफरादियत और अहमियत के हवाले से तमाम तफसीलात शेयर कर दी हैं, जो उनकी शख्सियत के तमाम पहलुओं का जायज़ा लेते हुए हैं। अब मिसाल के तौर पर हम इस 1 घंटे की, आधे घंटे की क्लास में अगर कोशिश भी करें तो हम अनासिर खमसा को मुकम्मल तौर पर कवर नहीं कर सकते। इसलिए बेहतर है कि मैं अनासिर खमसा के हवाले से एक-एक शख्सियत से मुतल्लिका जो जर्नल या मुख्तसर सवालात बनते हैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ, और उसके बाद मैं एक-एक करके पाँचों शख्सियात का जायज़ा ले लूँगा। और उसके बाद हम जब दूसरा हिस्सा शुरू करेंगे आधे घंटे के बाद, तो उसमें जो जितने भी उम्मीदवार हैं, पार्टिसिपेंट्स हैं, वो भी अपने सवालात रख सकते हैं कि इन शख्सियात के हवाले से मज़ीद क्या पूछा जा सकता है, या आपके ज़हनों में कौन से सवालात हैं, या वो सवालात जिनके जवाबात आपको मतलूब हैं, जानना चाहते हैं, वो सवालात भी आप शेयर कर सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि वो सवालात के जवाबात भी आपको दिए जा सकें। तो अब आगाज़ करते हैं। उसी तरह से गुज़िश्ता क्लास की तरह मैं एक-एक शख्सियत के हवाले से जो अहम बातें सामने आती हैं या पूछी जा सकती हैं उसका आगाज़ करते हैं। अनासिर खमसा के बारे में मेहदी आफादी ने एक लिखा था कि सर सैयद अहमद खान, शिबली नोमानी, अल्ताफ़ हुसैन हाली, डिप्टी नज़ीर अहमद दहलवी और मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ये उर्दू अदब के अरकान खमसा या अनासिर खमसा हैं। और मेहदी आफादी ने ही इन शख्सियात का तज़किरा अनासिर खमसा के तौर पर किया था। तो अगर ये सवाल आता है कि अनासिर खमसा किसने करार दिया इन शख्सियात को, तो वो मेहदी आफादी हैं। अब अगर हम अनासिर खमसा में शामिल शख्सियात के बारे में जो इंटरव्यू में सवाल पूछे जाने के इम्कानात हैं, अगर उसकी बात करें तो सर सैयद पहली और सबसे अहम शख्सियत हैं अनासिर खमसा में शामिल। तो सर सैयद अहमद खान के बारे में जो सवालात पूछे जा सकते हैं वो बाज़ तो बहुत आम नोयत के हैं जो यकीनन आप सबके इल्म में होंगे। मिसाल के तौर पर कि सर सैयद अहमद खान न सिर्फ अदबी हैसियत से मारूफ हैं बल्कि सियासी और माशरती एतबार से भी एक अहम तरीन शख्सियात में उनका शुमार होता है। उन्होंने तालीमी जो मैदान में भी अपनी ऐसी नुमाया खिदमात सर अंजाम दी हैं जो सर सैयद को एक आला मुकाम अता करती हैं। तो सर सैयद अहमद खान के हवाले से मुख्तलिफ तरह के सवालात पूछे जाने के इम्कानात होते हैं, क्योंकि चंद अहम तरीन तसानीफ उर्दू अदब में ख़ास अहमियत की हामिल हैं, जिनमें पहली तसनीफ़ आसार व सनादीद के नाम से है। आसार व सनादीद में दिल्ली की पुरानी इमारतों का अहवाल है, जिसमें उन्होंने दिल्ली की कदीम इमारतों के बारे में न सिर्फ तफसीलात फराहम की बल्कि उन इमारतों के बनने, उनकी तारीख और उनके नक्शे भी उन्होंने इस तहरीर तसनीफ में शामिल किए थे। तो ये अपने अंदाज की एक ऐसी अनोखी और अछूती तसनीफ थी
جو اپنے زمانے سے لے کر آج تک ایک خاص اہمیت کی حامل ہے، بلکہ 2017 میں جب سر سید احمد خان کی 200 سالہ پیدائش کا سال منایا گیا تو ان کی کافی ساری تصانیف دوبارہ شائع بھی ہو کر منظر عام پر بھی آئیں اور وہ بہت زیادہ مقبول بھی ہوئی۔ آثار و صنادید کے علاوہ ان کی ایک اہمیت رسالہ تہذیب الاخلاق کا اجرا ہے۔ رسالہ تہذیب الاخلاق سر سید احمد خان نے 1870 میں جاری کیا تھا۔ 1869 میں سر سید احمد خان لندن کے مطالعاتی دورے پر اپنے بیٹے کے ہمراہ سید محمود کے ہمراہ لندن گئے تھے۔ سید محمود کو انگریز حکومت کی طرف سے اسکالرشپ ملا تھا، لیکن سر سید احمد خان نے اپنی ذاتی خرچے سے ان کے ساتھ برطانیہ گئے اور برطانیہ کے تعلیمی جو ادارے ہیں ان کا مطالعاتی اسٹڈی ٹور کیا اور وہاں پر جو تعلیمی نظام ہے اس کو بڑے غور سے دیکھا اور اس کے حوالے سے نوٹس بھی اکٹھے کیے۔ ساتھ انہوں نے یہ ذہن بنا لیا تھا کہ اسی طرز پر ہندوستان میں ایک مسلمانوں کے لیے تعلیمی ادارہ قائم کیا جائے گا، اور وہاں سے واپس آ کر انہوں نے نہ صرف تعلیمی ادارے کے لیے اپنی کام کو جاری کیا بلکہ ساتھ انہوں نے ایک رسالہ تہذیب الاخلاق بھی جاری کیا۔ تہذیب الاخلاق جاری کرنے کے حوالے سے ایک سوال بھی سامنے آ گیا ہے، وہ بھی ساتھ عرض کر دوں۔ برطانیہ میں جب سر سید احمد خان تھے تو وہاں پر 2 رسالے کیٹلر اور اسپیکٹیٹر کے نام سے شائع ہوتے تھے، اور اس میں چند اہم مصنفین جن میں ایڈیسن اور اسٹیل کے نام قابل ذکر ہیں وہ مضامین لکھا کرتے تھے، اور وہ مضامین تعلیمی، اصلاحی اور قومی نوعیت کے تھے۔ ان مضامین سے سر سید احمد خان بہت متاثر تھے۔ وہ مضامین سے متاثر ہونے کی وجہ سے سر سید نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ ٹیٹلر اور اسپیکٹیٹر کی طرز پر ایک ایسا رسالہ ہندوستان سے جاری کریں گے جو اصلاح کا باعث ہو، یعنی قوم کے اندر ایک اصلاحی شعور بیدار کرے یا تعلیمی شعور بیدار کرے۔ اور ایڈیسن اور اسٹیل کے اصلاحی اور تعلیمی مضامین سے متاثر ہو کر ہی سر سید احمد خان نے اردو زبان میں مضامین لکھنے کا آغاز بھی کیا۔ اب ٹیٹلر اور اسپیکٹیٹر کے مدیران کون تھے اس بارے میں تو میرے علم میں کم از کم نہیں ہے۔ ایڈیسن اور اسٹیل یہ 2 مصنفین ہیں جو ان اخبارات میں یا رسائل میں لکھا کرتے تھے جن سے سر سید احمد خان خاص طور پر متاثر تھے۔ تو جب یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ سر سید نے مضمون نگاری کا آغاز کس سے متاثر ہو کر کیا تو ایڈیسن اور اسٹیل کے نام سامنے آتے ہیں۔ تہذیب الاخلاق رسالہ کیوں نکالا تو وہ اس میں ٹیٹلر اور اسپیکٹیٹر جو رسالے تھے برطانیہ کے، ان رسالوں کے نام دیے جا سکتے ہیں، تو یہ سوال کا جواب اس طرح سے بھی سامنے آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سر سید احمد خان نے ایک غازی پور میں ایک انسٹیٹیوٹ قائم کیا تھا، اس انسٹیٹیوٹ کا نام تھا سائنٹیفک سوسائٹی، اور سائنٹیفک سوسائٹی کے تحت انہوں نے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ کے نام سے ایک رسالہ بھی نکالا تھا۔ سائنٹیفک سوسائٹی کا بنیادی کام انگریزی کتابوں کے اردو تراجم تھے۔ سر سید احمد خان چاہتے تھے کہ انگریزی جو لٹریچر ہے، انگریزی کتابیں ہیں یا جدید تعلیم کے حوالے سے جو انگریزی میں کتابیں شائع ہو چکی ہیں ان سے جو ہندوستانی ہیں وہ بھی باخبر ہو سکیں، باشعور ہو سکیں، اور وہ اسی صورت میں ممکن تھا کہ ان کتابوں کے اردو تراجم سامنے آ جائیں۔ تو اس لیے انہوں نے شعوری طور پر انگریزی کتابوں کے تراجم کے سلسلے میں یہ سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی، اور اسی کے تحت ایک رسالہ علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ نکالا تھا جو سر سید کی وفات تک جاری رہا تھا۔ تو یہ سوال بھی اس حوالے سے پوچھا جا سکتا ہے۔ سر سید احمد خان کو سر کا خطاب بھی ملا تھا، ان کو سر کا خطاب 1888 میں ملا، اور 1889 میں ایڈنبرا یونیورسٹی کی طرف سے انہیں LLD کی اعزازی ڈگری بھی دی گئی تھی۔ اچھا، سر سید کی تصانیف میں ہم نے آثار و صنادید کا تو تذکرہ کر لیا ہے۔ آثار و صنادید کے علاوہ بھی چند کتابیں ان کی اہمیت کی حامل ہیں۔ ایک تاریخ ضلع بجنور ہے جو انہوں نے بجنور میں جب تھے تو حکومت نے انہیں سے درخواست کی تھی کہ ضلع بجنور کی تاریخ پر کتاب لکھیں۔ انہوں نے کتاب تو لکھ لی تھی لیکن 1857 کے ہنگاموں میں وہ کتاب گم ہو گئی اور ختم ہو گئی۔ پھر 1857 میں چونکہ وہ بجنور میں ہی تھے تو 1857 کے ہنگاموں اور بغاوت کے تمام معاملات ان کی آنکھوں کے سامنے ہوئے تھے، اسی لیے اسی اعتبار سے انہوں نے اسی موضوع پر تاریخ سرکشی بجنور کے نام سے ایک کتاب بھی لکھی تھی جو بہت مقبول ہوئی۔ اس کے علاوہ ان کی ایک کتاب آئین اکبری بھی سامنے آتی ہے، لیکن یہ کتاب سر سید احمد خان نے خود نہیں لکھی بلکہ یہ ان کی تدوینی کتاب ہے،
انہوں نے اکبر بادشاہ کے وزیر اعظم یا وزیر ابوالفضل فضل کی کتاب آئین اکبری کو تدوین کیا تھا 3 حصوں میں، جس میں سے پہلا اور تیسرا حصہ تو ملتا ہے، دوسرا حصہ 1857 کے ہنگاموں کی نظر ہو گیا تھا۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ ان کی ایک تصنیف رسالہ اسباب بغاوت ہند بھی خاص اہمیت کی حامل ہے۔ اسباب بغاوت ہند وہ رسالہ ہے جس میں سر سید احمد خان نے بنیادی طور پر انگریزوں سے مخاطب ہو کر یہ ان اسباب کی وضاحت کی تھی کہ جن کی وجہ سے بغاوت کا سامنا کرنا پڑا یا ہندوؤں اور مسلمانوں نے مل کر انگریزوں سے جنگ لڑی۔ مسلمان اور ہندو تو اسے جنگ آزادی کہا کرتے تھے، لیکن انگریزوں نے اسے بغاوت یا غدر کا نام دیا۔ سر سید احمد خان چونکہ انگریزوں سے قریب تھے، انگریزوں سے متاثر بھی تھے، اس لیے سر سید احمد خان نے اس غدر کو غدر ہی قرار دیا اور اسباب بغاوت ہند کے نام سے کتاب لکھی۔ بظاہر تو اس میں مسلمانوں کی طرف سے ایک اعتراض بھی ہو رہا تھا کہ یہ انگریزوں کے فیور میں کتاب لکھی گئی ہے، لیکن یہ کتاب مسلمانوں کے حق میں کتاب تھی اور اس میں ان اسباب کی وضاحت کی گئی تھی کہ جس کے سبب 1857 کی جنگ آزادی ہوئی۔ سر سید احمد خان نے وضاحت کرتے ہوئے انگریزوں کو یہ باور کرایا کہ ہندوستانیوں کو کسی بھی معاملے میں شریک کار نہیں کیا جاتا، وہ انتظامی معاملات ہوں یا نوکریوں کے معاملات ہوں یا حکومتی معاملات، کسی بھی سلسلے میں ہندوستانیوں کی رائے کو اہمیت نہیں دی جاتی، نہ ان سے کوئی رائے لی جاتی ہے۔ اور اگر انہی وجوہات کی سبب ہندوستانیوں میں ایک بے چینی پائی جاتی ہے اور وہ انگریزوں کی مخالفت پر مجبور ہیں، اور اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو بہت ممکن ہے کہ آئندہ پھر دوبارہ سے ہندوستان میں مسلمان اور ہندو مل کر انگریزوں کے خلاف مارکہ آرائی کر سکتے ہیں۔ یہ کتاب سر سید احمد خان نے لکھ کر انگریز پارلیمنٹ کے ممبران اور حکومت ہند کو بھجوائی، جو بہت زیادہ بعد میں قابل قبول ہوئی، اور اسی کتاب کے بعد بعض معاملات میں انگریزوں نے ہندوستان میں اصلاحات بھی نافذ کی اور کافی حد تک ان کی جو سختی والا رویہ تھا وہ بھی کم ہوا۔ ایک اور کتاب الخطبات الاحمدیہ کے نام سے ان کی مشہور ہے۔ جب 1869 میں سر سید احمد خان برطانیہ گئے تھے تو وہاں پر انہوں نے ایک کتاب، ایک انگریز تھے ولیم میور، انہوں نے کتاب دا لائف آف محمد لکھی تھی، جس میں بعض ایسی من گھڑت واقعات بھی بیان کر دیے تھے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ سر سید احمد خان کو جب یہ معلوم ہوا تو انہوں نے وہیں بیٹھ کر اس کتاب کا جواب لکھا اور اس کتاب کے جواب کے لیے انگریزی مصنفین کی انگریزی کتابوں سے حوالے لے کر ثابت کیا کہ ولیم میور نے دا لائف آف محمد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جو واقعات لکھے ہیں وہ من گھڑت اور جھوٹے ہیں، اور یہ بڑی اہم کتاب ہے جو 1870 میں انگریزی میں شائع ہوئی تھی اور پھر 1887 میں یہ کتاب اردو میں بھی شائع ہو چکی ہے۔ تو یہ تو ان کی تصانیف کے حوالے سے ہیں۔ ایک اور بات اس وقت میرے اچانک ہی ذہن میں آئی ہے کہ سر سید احمد خان وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے مرزا غالب کو چچا غالب کہا تھا۔ یہ بات بھی شاید پوچھ لی جائے تو یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ اچھا، سر سید احمد خان روشن خیال تھے، جدت پسند تھے اور جدیدیت کے دلدادہ تھے، اس لیے بعض اوقات انہوں نے اپنی تحریروں میں اور اپنی زندگی میں بعض ایسے معاملات پر بھی عمل کیا جو اسلامی نقطہ نظر سے شاید اچھے نہیں تھے، درست نہیں تھے، اور اس کا اظہار بھی انہوں نے برملا ابتدائی تحریروں میں کیا تھا، جس کی وجہ سے کافی ان پر اعتراضات بھی کیے گئے، ان پر کفر کے فتوے بھی عائد کیے گئے، لیکن بہرحال چونکہ سر سید احمد خان کی نظر پورے معاشرے پر تھی اور وہ پورے معاشرے میں ایک بیداری کا پیغام دینا چاہتے تھے، اور پورا معاشرہ اس زمانے میں مختلف طرح کے توہمات کا شکار تھا، اس لیے سر سید احمد خان چاہتے تھے کہ مسلمان ہر معاملے کو عقل و شعور کی نظر سے دیکھیں اور اسے پرکھ کر پھر اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ممکن ہے کہ اس سلسلے میں بعض معاملات میں ان سے ایسی باتیں بھی سرزد ہوئیں جو عین اسلامی احکامات کے خلاف تھیں، لیکن اس کے باوجود سر سید احمد خان کی جو خدمات ہیں اردو ادب کے حوالے سے یا اپنی قوم کی اصلاح کے حوالے سے وہ ناقابل فراموش ہیں، اور ان کے انہی نظریات کو بعض اوقات نظریہ معقولات
بھی کہا جاتا ہے کیونکہ وہ عقل پرست تھے اور انہوں نے اپنی تفسیر جو تفسیر القرآن کے نام سے تھی اس میں بعض ایسی احکامات کا بھی انکار کر دیا جو اسلامی نقطہ نظر سے انتہائی ہمارے ایمان کا حصہ ہیں۔ مثال کے طور پر میں نے ذاتی طور پر یہ تصانیف پڑھی نہیں، لیکن مختلف جگہوں پر اس کے حوالے سے جو تفصیلات معلوم ہوتی ہیں کہ انہوں نے فرشتوں کا بھی انکار کیا اور واقعہ معراج کے حوالے سے بھی انہوں نے انکار کیا کہ یہ واقعہ درست نہیں ہے یا نہیں ہوا۔ تو یہ ایسی باتیں تھی جن کا ذکر قرآن و حدیث میں موجود ہے اور جس کا انکار کرنا مسلمانوں کے لیے لازمی طور پر ناممکن تھا، جس کی وجہ سے ان پر کافی حد تک تنقید بھی کی گئی۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ سر سید کے ذہن میں جو عقل پرستی کا جو ایک کانسیپٹ تھا اس کو بنیاد بنا کر وہ معاشرے میں ایک شعور بیدار کرنا چاہتے تھے کہ کوئی بھی بات جو ہمارے عقل و شعور میں نہ آئے یا جو ہماری عقل نہ سمجھ سکے اسے قبول کرنا مناسب نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ ان کا کارنامہ تھا، وہ ان باتوں سے قطع نظر بہت ساری چیزوں میں کہ انہوں نے لوگوں کو عقل استعمال کرنے کا اور شعور استعمال کرنے کا جو مشورہ دیا تھا بعد میں اسے کافی حد تک مثبت نتائج بھی سامنے آئے۔ اب آتے ہیں سر سید احمد خان کی تحریری خصوصیات کی طرف۔ سر سید احمد خان کی جو بنیادی تحریری خصوصیات ہیں اس میں دو تین چیزیں خاص اہمیت کی حامل ہیں۔ اول یہ کہ وہ مضمون نگاری کے بانی ہیں، اس کے حوالے سے یاد کہا جا سکتا ہے کہ سر سید احمد خان نے برطانیہ میں رسالوں ٹیٹلر اور اسپیکٹیٹر میں ایڈیسن اور اسٹیل کے مضامین پڑھے تھے، ان سے وہ کافی حد تک متاثر ہوئے اور اسی طرز پر انہوں نے ہندوستان میں رسالہ تہذیب الاخلاق نکالا اور اس میں ایڈیسن اور اسٹیل کی طرز پر مضامین لکھنا شروع کیے اور یہ مضامین اردو میں لکھے۔ سر سید احمد خان پہلے شخص ہیں جنہوں نے اردو میں مضمون نگاری کا آغاز کیا، اسی لیے انہیں مضمون نگاری کا یا انشائیے کا بانی بھی کہا جاتا ہے۔ سر سید احمد خان نے ثابت کیا کہ اردو میں ہر طرح کے مضامین لکھنے کی صلاحیت ہے۔ اردو ادب کے حوالے سے یہ بڑی خدمت تھی کیونکہ اس سے پہلے یہ کہا جاتا تھا، یہ سمجھا جاتا تھا کہ اردو میں سائنسی مضامین یا دیگر حوالوں سے یا موضوعات پر مضامین لکھنا مشکل ہیں، لیکن سر سید نے نہ صرف سائنسی بلکہ جدید موضوعات پر بھی بے شمار مضامین لکھ کر ثابت کیا کہ اردو زبان میں ہر طرح کے مضامین لکھنے کی صلاحیت موجود ہے۔ سر سید کے مضامین کے حوالے سے ان کے مضامین خاص عام طور پر تین حصوں میں سامنے آتے ہیں۔ ان کے مضامین میں تعلیمی اور سیاسی مضامین ہیں اور اس کے علاوہ اصلاحی مضامین ہیں اور تیسرے مذہبی نوعیت کے مضامین ہیں۔ سر سید احمد خان چونکہ ایک رسالے کے ایڈیٹر تھے جو تہذیب اور اخلاق کو سنوارنے یا تعلیمی تربیت کے حوالے سے تھا، تو اس میں تعلیمی اور اصلاحی نوعیت کے مضامین زیادہ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے دیگر مضامین ہیں وہ تعلیمی نوعیت کی ذیل میں ہی آتے ہیں، وہ تعلیم و تربیت اور اصلاح کا پہلو ان میں نمایاں ہے۔ اور مذہبی نوعیت کے مضامین بھی سر سید احمد خان کے اس لیے اہمیت کے حامل ہیں کہ ان میں سے بعض موضوعات پر آج تک بحث و مباحثہ جاری رہتا ہے یا آج بھی اس کے حوالے سے ڈسکشن کیا جاتا ہے۔ تو سر سید کا کمال ہے کہ اس زمانے میں تقریباً 150 سال پہلے انہوں نے مذہبی حوالوں سے جن موضوعات پر اپنے فکر و خیال کا اظہار کیا ہے، آج بھی اس کے حوالے سے لوگوں کے اندر ابہام پایا جاتا ہے یا اس کے حوالے سے ابھی تک کوئی تسلی بخش جواب ہمارے ذہنوں میں یا لوگوں کے ذہنوں میں نہیں آ پاتا ہے۔ پھر سر سید احمد خان کی نثر کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ سر سید احمد خان جدید اردو نثر کے بانی ہیں۔ جدید اردو نثر کے بانی یا مورث اعلیٰ ہے یا موجد ہے۔ اب جدید اردو نثر کی بات ہوتی ہے تو پھر جدید اردو نثر سے پہلے کون سی نثر تھی؟ وہ قدیم نثر تھی اور اس کا نثر کا انداز کیا تھا؟ سر سید احمد خان کو جدید اردو نثر کا مورث اعلیٰ شبلی نعمانی نے کہا ہے۔ بعض جگہوں پر حالی کا ذکر بھی آتا ہے، لیکن میں نے شبلی نعمانی کا ذکر ذاتی طور پر پڑھا ہے۔ شبلی نعمانی نے انہیں جدید اردو نثر کا مورث اعلیٰ بھی کہا اور یہ بھی کہا کہ انہوں نے اردو زبان پر جس قدر احسانات کیے ہیں وہ کسی اور نے نہیں کیے۔ اچھا، جدید اردو نثر کے حوالے سے جدید اردو نثر کا مورث اعلیٰ اس انداز میں کہا جاتا ہے کہ اس سے پہلے جو نثر تھی وہ داستانی نوعیت کی یا تصوراتی اور تخیلاتی نثر تھی، جس میں حقیقی دنیا کا عکس دکھائی نہیں دیتا تھا۔ داستان میں جو
माफुकुल फितरत अनासिर, किरदार और मुकामात की कसरत होती थी। तो ऐसे में उसमें तशबीहात और इस्तिआरात और मुकफ़ा और मुसज्जा नस्र लिखने का रिवाज भी था। इसीलिए उसमें कोई हकीकी दुनिया का अक्स नजर नहीं आता था। तो सर सैयद अहमद खान ने जब मज़ामीन लिखना शुरू किए तो इंतहाई आम अंदाज में, सलीस सादा अंदाज में, और उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी जो उन्हें तसव्वुराती या तख़य्युलाती अंदाज की हो, बल्कि उन्होंने हकीकी जिंदगी का अक्स अपनी तहरीरों में पेश किया। उनके बारे में बल्कि एक जुमले में ये कहा जाता है कि सर सैयद अहमद खान ने उर्दू नस्र को तसव्वुरात की दुनिया से निकालकर हकीकत की दुनिया में पहुंचा दिया। तो ये एक जुमला भी अगर आप नोट कर ले तो ये बड़ी अहमियत का हामिल है। सर सैयद अहमद खान ने उर्दू नस्र को तसव्वुरात की दुनिया से निकालकर हकीकत की दुनिया में पहुंचा दिया। तो वो उससे पहले तसव्वुराती तख़य्युलाती तहरीरें नस्र में सामने आती थी, इन्होंने हकीकी जिंदगी का अक्स अपनी तहरीरों में पेश करके उसे हकीकी दुनिया से रोशनास करा दिया। फिर जदीद उर्दू नस्र का मौरिस आला या जदीद नस्र के हवाले से सादा सलीस नस्र का बानी भी इन्हें कहा जाता है। उनसे पहले की जो नस्र थी उसमें तसव्वुराती नस्र तो थी, लेकिन तशबीहात और इस्तिआरात की कसरत हुआ करती थी। और उसमें नस्र में जो अदबा हैं वो अपना कमाल तशबीहात और इस्तिआरात और इस अंदाज में नुमाया करते थे कि जिस कदर मुश्किल पसंदी मुकफ़ा और मुसज्जा नस्र होगी, उसी कदर उन्हें आला नस्र निगार करार दिया जाता था। उसकी मिसालें लखनवी जो दास्तानें हैं, खुसूसन रजब अली बेग सुरूर की फसाने अजाइब, तो वो मिसाल के तौर पर पेश की जा सकती है। लेकिन सर सैयद अहमद खान ने अपनी तहरीरों में इंतहाई आम और सादा सलीस अंदाज इख्तियार किया। उसमें किसी किस्म की मुश्किल पसंदी नहीं थी, और उन्होंने आम अंदाज से लोगों को मुखातिब करके और आम लोगों को भी उर्दू अदब को पढ़ने समझने का पाबंद बना दिया। उन्हें भी ये बावर कराया कि उर्दू अदब हर शख्स के लिए यकसा तौर पर मुफीद साबित हो सकता है। अच्छा, सर सैयद अहमद खान के हवाले से एक बात और भी आती है कि सर सैयद अहमद खान ने अपनी तहरीरों के जरिए जो एक शऊर बेदार किया था मुसलमानों में, या मुसलमानों में इस एतबार से कि वो सर सैयद अहमद खान बुनियादी तौर पर चाहते थे कि जो मुसलमान हैं, जो अपने माजी की यादों में गुम होकर और खामोशी से बैठे हुए हैं, उनके अंदर एक शऊर बेदार हो कि हम तालीमी सतह पर आगे बढ़ें, और फिर जब हम तालीमी सतह पर आगे बढ़ जाएंगे तो हम इस काबिल हो सकेंगे कि हम अंग्रेज़ों से आर्गूमेंट या दलाइल की बुनियाद पर उनसे अपने मुतालबात को मनवाने की सलाहियत हासिल कर सकें। शायद इसीलिए सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ के नाम से एक कॉलेज भी कायम किया था, जो बाद में पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी की पहली ईंट भी साबित हुआ, जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ये बात भी कही है। तो ये बात भी सर सैयद अहमद खान के हवाले से अहमियत की हामिल है, जो जहन में रखनी चाहिए सर सैयद के हवाले से। सर सैयद अहमद खान ऐसी शख्सियत थे कि जिनके असरात उस जमाने से लेकर आज तक बढ़ते चले जा रहे हैं। सर सैयद उन अहम तरीन शख्सियात में शामिल हैं कि जिनके असरात वक्त के साथ साथ बढ़ रहे हैं, कम नहीं हो रहे, और उनके असरात बढ़ने का सिलसिला जारी है। इसीलिए उन्हें ऐसे मुसलह कौम और अजीम शख्सियत के तौर पर याद किया जाता है, जिन्होंने अपने ज़माने में और अपनी कौम को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया है। और एक तो इस्लाही और कौमी एक मुसलह कौम की हैसियत से मुतासिर किया, लेकिन उर्दू अदब को भी उन्होंने जिस तरह एक नई ताजगी और नया अंदाज दिया, वो भी सर सैयद अहमद खान ही की देन करार दिया जा सकता है। मेहदी आफादी सर सैयद अहमद खान के बारे में लिखते हैं कि सर सैयद अहमद खान के बाद की नई नस्ल तमाम तर तहजीबुल अखलाक की परवरदा है। तहजीबुल अखलाक वो रिसाला था जिसने जदीदियत की लहर को आगे बढ़ाया, उसमें सादगी और इस्लाही नौयत की जो एक तहरीक बाद में शुरू हुई, उसका आगाज तहजीबुल अखलाक ही से शुरू होता है। तो सर सैयद अहमद खान के हवाले से मेरे जहन में ये कुछ बातें थी जो आपके सामने मैंने रख दी हैं। अभी एक आध सवाल मैं चेक कर लेता हूँ जो अ, अच्छा, सवाल एक सामने आया है कि जदीद से सवाल आया है कि क्या जदीद शोरा या जदीद उदबा से मुराद जो वो शोरा हैं या उदबा हैं जो आजकल लिख रहे हैं, या कुछ और माने हैं। दरअसल देखें, मैंने एक शायद हमारी कभी डिस्कशन हो रही थी मुतकद्दिमीन, मुतवस्सितीन और मुताखरीन के हवाले से।
मुतकद्दिमीन, मुतवस्सितीन और मुताखरीन, ये दरअसल शोरा को तकसीम करने का एक तरीका था जो कायम चांदपुरी ने 1754 में अपने तस्करे मखज़न नकात में शुरू किया था। उससे पहले का जो तस्करा मीर तकी मीर ने लिखा था, उन्होंने शोरा को किसी हिस्सों में तकसीम नहीं किया था, बल्कि एक ही तरतीब में शोरा को उनकी खसूसियात या उनका इंतखाब कलाम शामिल किया। जो सर सैयद जनाब मखज़न निकात के मुसन्निफ कायम चांदपुरी थे, उन्होंने शायरों को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया और अमीर खुसरो से और जो गुज़िश्ता ज़माने के शोरा थे उन्हें पहले दौर के शोरा में शुमार किया। अमीर खुसरो से लेकर और दहलवी दक्कनी दौर के जो कदीम शोरा थे उन्हें मुतकद्दिमीन में शुमार किया और शाह मुबारक, आबरू, खाने आरजू समेत दहलवी शोरा को दौरे मुतवस्सितीन में शुमार किया। उनमें से अक्सर का ताल्लुक एहाम गो शोरा से था। उसके बाद मुताखरीन में मिर्जा मजहर जाने जाना से जो रद्द अमल की तहरीक के शोरा थे उन्हें और हमअसर शोरा को शामिल किया। तो अब यहाँ एक बात समझने की है कि हर जमाने में जदीद का जो मतलब है वो तब्दील होता रहता है। अगर अब हमसे कोई बात करता है कि जदीद शोरा से क्या मुराद है, तो मेरा ख्याल है कि हम ये कह सकते हैं जदीद शोरा से मुराद पाकिस्तान बनने के बाद के शोरा करार दिए जा सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान बनने से पहले तक जो उर्दू अदब का एक बेहतरीन दौर था वो तकरीबन इख्तिताम को पहुंचा। आज़ादी के बाद जो अहम तरीन शोरा या उदबा हमें नजर आते हैं उनमें से अक्सरियत उन शोरा और उदबा की थी जो पाकिस्तान बनने से पहले ही मकबूलियत हासिल कर चुके थे और उनके बाद वो अपनी मकबूलियत को संभालते हुए या उसको और बेहतर बनाते हुए आगे बढ़ रहे थे। तो इस एतबार से आजकल लिखने वाले शोरा को जदीद नहीं बल्कि जदीद तरीन शोरा अगर कहा जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। अच्छा, मेरा ख्याल है कि सर सैयद अहमद खान ऐसी शख्सियत हैं कि जिन पर और जितना भी बोला जाए शायद वो भी हमारे लिए कम होगा। पहले 40 मिनट की वीडियो के बाद वीडियो कट जाती है, कॉल कट जाती है। अब 7 या 8 मिनट बाकी हैं, तो अब मैं मुख्तसरन अल्ताफ हुसैन हाली के हवाले से चंद जायजा ले लेता हूँ। फिर कॉल को दोबारा कनेक्ट करने के बाद हम कोशिश करेंगे कि बाकी 3 शख्सियात को भी जल्द अज जल्द कवर कर लें और साथ साथ आपके सवालात भी लेते रहें, जो आपके सवालात भी कमेंट्स की सूरत में आ रहे हैं। तो मैं मुख्तसरन हाली के हवाले से, हाली की तफसीली वीडियो भी शेयर हो चुकी है। अल्ताफ हुसैन हाली उर्दू अदब में 2-3 हवालों से अहमियत रखते हैं। अल्ताफ हुसैन हाली के बारे में चंद एक सवालात जो पूछे जाने के इम्कानात हैं। हाली गालिब के भी शागिर्द रहे हैं। गालिब की खिदमत में वो दिल्ली में हाजिर हुआ करते थे और गालिब ही ने हाली की शायरी सुनकर कहा था कि अगर तुम शेर नहीं कहोगे तो अपनी तबीयत पर जुल्म करोगे। तो ये सवाल भी पूछा जा सकता है कि ये हाली के बारे में किसने कहा, तो ये गालिब ने कहा था। हाली गालिब के यहाँ भी आते जाते थे। बाद में वो नवाब मुस्तफ़ा खान शेफ्ता के मुसाहिब रहे, उनके बच्चों को पढ़ाया करते थे और फिर उसके बाद वो पंजाब बुक डिपो में भी उन्होंने मुलाजमत की। तो ये भी पूछा जा सकता है कि पंजाब बुक डिपो में हाली मुलाजमत करते थे। पंजाब बुक डिपो कहाँ पर है, तो ये लाहौर में पंजाब बुक डिपो था, जहाँ पर हाली अंग्रेजी किताबों से उर्दू तर्जुमा होने वाली किताबों की इबारत की दुरुस्तगी का काम सर अंजाम देते थे। तो यही हाली का काम था। फिर उसी जमाने में 1874 में जदीद उर्दू नज़म के वजूद में आने का साल साबित हुआ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अंजुमन पंजाब के तहत जदीद मुशायरों का आगाज किया, मौज़ूआती मुशायरों का। तो उन मुशायरों के लिए भी अल्ताफ हुसैन हाली ने 4 नज़में लिखी थी, जिनमें बरखा रुत, निशाते उम्मीद, हुब्बे वतन और मनाजरा रहमो इंसाफ वगैरह शामिल हैं। तो ये 4 नज़में उन्होंने अंजुमन पंजाब के तहत भी लिखी थी, उनका तज़करा भी पूछा जा सकता है। उसके बाद वो दिल्ली आ गए, यहाँ पर सर सैयद अहमद खान से मुलाकात हुई। सर सैयद अहमद खान ने उन्हें मुसलमानों के हवाले से एक नज्म लिखने का मशवरा दिया, जिसे हाली ने पसंद फरमाया और बाद में उन्होंने उसी को बुनियाद बनाकर अपनी मशहूर तरीन नज्म मुसद्दस मदो जजरे इस्लाम लिखी। मदो जजरे इस्लाम उसका नाम है, लेकिन ये नज्म इस हद तक मकबूल हुई कि इसे मुसद्दस हाली भी कहा जाता है। मुसद्दस हाली के हवाले से भी एक दो सवालात ऐसे हैं जो आम तौर पर इंटरव्यू या एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं। उनमें से एक ये है कि मुसद्दस हाली के पहले बंद में किस फलसफी का जिक्र है। तो मुसद्दस हाली के पहले बंद में फलसफी बुकरात का जिक्र किया गया है। इसके अलावा जो हाली हैं उन्होंने मुसद्दस मदो जजरे इस्लाम के अलावा उर्दू के मुसद्दस मदो जजरे इस्लाम
के लिखने की वजह से हाली को उर्दू का पहला कौमी शायर भी करार दिया जाता है। ये बात भी ध्यान रहे कि हाली उर्दू के पहले कौमी शायर हैं। पहले कौमी शायर के हवाले से, क्योंकि बाज़ औक़ात वो अल्लामा इकबाल और अल्ताफ़ हुसैन हाली में ये कंफ्यूजन पैदा हो जाती है। हाली उर्दू के पहले कौमी शायर हैं और अल्लामा इकबाल पाकिस्तान के कौमी शायर हैं। कौमी शायरी के हवाले से 4 नाम ख़ास तौर पर अहमियत के हामिल हैं। नंबर 1 अल्ताफ़ हुसैन हाली, नंबर 2 अकबर इलाहाबादी, तीसरे नंबर पर ज़फ़र अली ख़ान का नाम है और चौथे नंबर पर अल्लामा इकबाल का नाम। अल्लामा इकबाल एक कौमी शायर और शायर मशरिक़ भी हैं और भी उनकी ख़ुसूसियात हैं, तो ये बात भी पूछी जा सकती है। अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू के पहले तनकीद निगार भी हैं, नक़ाद भी हैं। उनकी पहली तनकीदी किताब मुक़दमा शेर व शायरी है, जो पहली मर्तबा उनके दीवान के साथ 1893 में शाया हुई थी। बुनियादी तौर पर उनके ये दीवान का दिबाचा था, पेशलफ था, जो मुकदमे की सूरत में उन्होंने लिखा था, लेकिन ये इस हद तक तवील हो गया था कि ये अलहदा किताबी सूरत में बाद में शाया होने लगा और आज तक अलहदा किताबी सूरत में शाया होता है। इस मुकदमा शेर व शायरी को तनकीद की बाइबल भी कहा जाता है। यहीं से उर्दू में तनकीद निगारी का आगाज होता है। सर सैयद अहमद खान अल्ताफ़ हुसैन हाली ने इस तसनीफ के जरिए उर्दू में तनकीद के कुछ उसूल भी वज़ा किए थे, जो बाद में जिसको फॉलो किया गया, जिसको आगे आने वाले ज़माने में तनकीद निगारों ने बाद में तनकीदी रविश को इख्तियार किया। इसके अलावा अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू के पहले सवाने निगार भी हैं। सवाने निगारी के हवाले से हाली की 3 तसानीफ नुमायाँ हैं, हयात सादी, यादगार गालिब और हयात जावेद। हयात सादी 1886 में शाया हुई थी और ये शेख सादी शिराज़ी पर है, और ये तसनीफ़ इस हद तक अहमियत की हामिल है कि बाद में ईरान में जदीद फ़ारसी में भी इस किताब का तर्जुमा हुआ था। यकीनन इस किताब की अहमियत के पेश नज़र ही इस किताब का तर्जुमा जदीद फ़ारसी में किया गया। दूसरी यादगार गालिब है। यादगार गालिब गालिब की पहली समाने है, जो 1897 या 98 में शाया हुई, गालिब की वफ़ात के बाद काफ़ी अरसे बाद। यादगार गालिब में हाली ने मिर्ज़ा गालिब, जो उनके उस्ताद भी थे, उनकी समाने और उनकी तसानीफ और उनकी जो शख्सियत है उसके मुख्तलिफ पहलुओं को बड़ी तफसील से बयान किया और उनके मिजाज को बुनियाद बनाते हुए उन्हें हैवान ज़रीफ़ भी करार दिया था। हैवान ज़रीफ़ के हवाले से भी सवाल पूछा जा सकता है कि हैवान ज़रीफ़ किसे करार दिया और किसने करार दिया, तो हाली ने गालिब को हैवान ज़रीफ़ करार दिया था मिजाज की शगुफ्तगी की वजह से। यादगार गालिब में मिर्ज़ा गालिब के बारे में हाली ने इस तरह तफ़सीलात फ़राहम की हैं कि गालिब के हवाले से जो आज हमारे ज़हनों में एक खाका है गालिब का, वो बुनियादी तौर पर हाली ही का बनाया हुआ है और हाली ने ही उनके बारे में जो तफ़सीलात फ़राहम की हैं, बाद में दीगर तसानीफ़ में उन्हीं को बुनियाद बनाकर आगे बढ़ा जाता है। तीसरी अहम किताब हयात जावेद है और ये तसनीफ़ सर सैयद अहमद ख़ान की सवाने उमरी है, जो हाली ने लिखी। ये उर्दू की बेहतरीन सवाने उमरी कहलाई जाती है। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने इसे उर्दू की बेहतरीन सवाने उमरी करार दिया है। तो ये सवाल भी उसमें पूछा जा सकता है। हाल ही के हवाले से दीगर सवालात के बारे में पूछा जाना ज़रा कम होता है, लेकिन इनकी जो शख्सियत है या शख्सियत के इनफरादियत है, उस हवाले से पूछा जा सकता है। अनासिर खमसा में शामिल सर सैयद हाली, शिबली और डिप्टी नज़ीर और मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद अपनी किसी एक ख़ास इनफरादियत के हवाले से शोहरत रखते हैं। सिर्फ अल्ताफ़ हुसैन हाली वो वाहिद अनासिर खमसा में शख्सियत हैं जो न सिर्फ अपनी नसर निगारी बल्कि शायरी के हवाले से भी ख़ास शोहरत रखते हैं। अगर इनकी शायरी का जिक्र ना करें तो उर्दू अदब मुकम्मल नहीं होता, और इसी तरह उनकी नसर निगारी का जिक्र ना करें तो उर्दू अदब की तारीख मुकम्मल नहीं होती। तो हाली दोनों हवालों से ख़ास अहमियत के हामिल हैं और दोनों हवालों से इनका मुताला ज़रूर किया जाता है। हाली ने न सिर्फ गज़लें कहीं बल्कि नज़मों में भी ख़ास तौर पर तबा आजमाई की। उनके बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने गज़ल के मुकाबले में नज़्म को आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन हाली उस ज़माने में अपने मुआशरे में आदमी की हालत ज़ार को देखकर उन्होंने शऊरी तौर पर कोशिश की कि गज़ल जिसमें तसव्वुराती या महबूब के हवाले से ज़्यादा बात कही जाती थी, तो उन्होंने कोशिश की कि नज़्म में जो ज़िंदगी के हकीकी मसाइल हैं उनका अयादा भी किया जाए, वो भी पेश किए जाएँ, ताकि लोगों के अंदर एक शऊर बेदार हो और अच्छाई के पहलू भी नुमायाँ हो जाएँ।